अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वालाह। अम्मा बाद। अहबाब, आज 9 मुहर्रम और कल 10 मुहर्रम है। आज हम मोहब्बत हसनैन करीमैन और हसनैन करीमैन की शान में जो अहादीस आयात जो वारिद हुई हैं वो इंशाल्लाह उसका मुताला करते हैं। और आज हम सिर्फ मोहब्बत की बातें करते हैं, कोई गैर की बात नहीं करते। थोड़ी सी अहादीस जो है वो मैं उसकी क़िराअत कर देता हूँ, ताकि अ, बरकत के लिए मैं पढ़ना चाहूँगा कुछ किताबों का। ये सारी किताबें डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी साहब की लिखी हुई किताबें हैं। उनमें से मुस्तनद तरीन अहादीस जो हैं वो सारी की सारी यहाँ जमा हैं। और जैसे अब ये किताब भी देख रहे हैं आप, मैं आपको बताता हूँ, इन किताबों के हवाले से बताता हूँ आपको। अ, ये कल करेंगे इंशाल्लाह। ये कल करेंगे। और जो अभी जो मोहब्बत हसनैन है या उनकी शान में जो अहादीस है उसका मुताला करते हैं इंशाल्लाह। ये किताब ये है जो जदीद अभी शाया हुई है। ये किताब कब की है? 2015 की है। एक किताब पुरानी है, मरजुल बहरैन, वो भी वही अहादीस है। लेकिन वो मजमुआ भी खूबसूरत मजमुआ है। वो मैं आपको देता हूँ। ये जो है ना, ये 40 में से है, यानी 41 अहादीस हैं जो कि जमा की गई हैं। और इनमें से शुरू में आयात करीमा भी है। ये वही आयात है जिसमें से आपने पंज तन को जो है वो आपने अपनी चादर के नीचे जो है वो कर लिया था अपने साथ। और फरमाया कि ये अहल बैत है, अल्लाह ताला इनको पाक व साफ कर दे, हर गुनाह से, हर नजासत से पाक कर दे। तो वो जो आयत है वो हर एक पे सादिक आती है जो भी इन पंचतन में वो शामिल था। तो वो सारे इसमें, इसलिए हसनैन करीमैन इसमें शामिल हैं। इसलिए ये आयत करीमा जो है वो हसनैन करीमैन के बारे में भी है। इसलिए सबसे पहले इसको रखा गया है, इस आयत करीमा को रखा गया है। दूसरी जो आयत करीमा है उसमें अल्लाह जल्ल शानहू ने अपने हबीब को ये हुक्म दिया कि आप इनसे फरमा दें कि मैं इस तबलीग रिसालत पर तुमसे कोई उजरत नहीं मांगता, मगर मेरी कुराबत और अल्लाह की कुराबत से मोहब्बत चाहता हूँ। यानी मैं, मेरी जो कुराबत है, ये जो मेरे अहले बैत हैं, मेरे जो रिश्तेदार हैं, इनसे जो है मोहब्बत, मवद्दत, मोहब्बत से आला दर्जा मवद्दत, ये मैं चाहता हूँ तुमसे। उसमें हसनैन करीमैन की मोहब्बत जो है अल्लाह ताला ने हम पे इस सूरह शुअरा में वाजिब कर दी है। तो अहादीस में अगर देखा जाए तो 41 अहादीस यहाँ दर्ज हैं, वो पढ़नी चाहिए हमें। मैं इसका जो है ना वो तर्जमा पढ़ देता हूँ। ये पहले हदीस जो है ये मुत्तफक अलैह हदीस पाक है। हजरत अबू हुरैरा दोसी फरमाते हैं, उन्होंने फरमाया कि दिन के किसी हिस्से में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए, न आपने मुझसे कोई बात की और न मैंने आपसे कोई बात की, यहाँ तक कि आप किनका बाजार में जा पहुंचे और हजरत फातिमा अलैहिस्सलाम के घर के सहन में बैठ गए और शहजादे हजरत हसन और हुसैन को बुलाने लगे। इतने में शहजादे दौड़ते हुए आ गए, तो आपने शहजादे को सीने से लगा लिया और बोसा दिया। नीज फरमाया, ए अल्लाह, तू इससे मोहब्बत फरमा, तो उससे मोहब्बत फरमा, जो इससे मोहब्बत करे उससे भी मोहब्बत फरमा। ए अल्लाह, तू उससे मोहब्बत फरमा, और जो इससे मोहब्बत करे तू उससे भी मोहब्बत फरमा। अल्लाह अकबर। यानी कि एक तो ये दुआ की कि या अल्लाह इस हसन और हुसैन से तुम मोहब्बत करो ए अल्लाह। और दूसरी ये दुआ दी कि जो इन हसनैन से मोहब्बत करे तू उनसे भी मोहब्बत कर। और ये मुत्तफक अलैह हदीस पाक है, यानी ये सच्ची हदीस है। और इसमें जो भी मोहब्बत करेगा हसनैन करीमैन से, उसको, यानी ये पैगंबर की दुआ कभी रद्द नहीं होती। इसलिए अल्लाह जल्ल शानहू उससे मोहब्बत करेगा जो हजरत हसन और हुसैन से मोहब्बत करेंगे। इसी तरह हजरत बरा बिन आजिब से मरवी है, उन्होंने फरमाया कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा जबकि हजरत हसन बिन अली आपके दोष मुबारक पे थे, कंधों पे थे। आप फरमा रहे थे, ए अल्लाह, मैं इससे मोहब्बत रखता हूँ, तू भी इससे मोहब्बत फरमा। ये भी मुत्तफक अलैह हदीस पाक है। तीसरी हदीस पाक देखिए, हजरत नाफी बिन जुबैर से मरवी है, अबू हुरैरा ने फरमाया, मैं मदीना मुनव्वरा के बाजारों में से एक बाजार में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था। जब आप वापस लौटे और मैं भी आपके साथ वापस लौटा, तो आपने फरमाया, नन्ना मुन्ना कहाँ है? ये कलिमात 3 मरतबा दोहराए कि हसन बिन अली को बुलाओ। चुनाचे हसन बिन अली खड़े हो गए और चल पड़े, और उनकी गर्दन में सखाब, एक किस्म का हार था। मैं देखूंगा इसका क्या तलफ़ुज़ क्या है इसका। ये लफ्ज है
सिखाबुन, सिखाब था, ठीक है, आपके गले में, यानी क्या था, ये एक किस्म का हार था। अल्लाह अकबर। उन्हें देखकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बाजू मुबारक इस तरह फैला दिए, ऐसे में इमाम हसन ने भी अपने बाजू इस तरह फैला दिए, तो आपने उन्हें अपने सीने मुबारक से लगा कर फरमाया, ए अल्लाह, मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, तू भी उससे मोहब्बत फरमा, और उससे भी मोहब्बत फरमा जो इससे मोहब्बत करता है। अबू हुरैरा फरमाते हैं कि उस वक़्त से हसन बिन अली से बढ़कर कोई और मुझे प्यारा नहीं था, जब से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके मुतल्लिक ये इरशाद फरमाया था। अल्लाह अकबर। बुखारी और अहमद और इब्न अबी आसिम से रिवायत है, हजरत उसामा बिन जैद, ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पोते की तरह थे, हजरत उसामा, उनको भी अपने गोद में जो है ना वो बिठाए रखते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में रिवायत करते हैं कि आपने उन्हें और इमाम हसन को उठाया हुआ था और फरमा रहे थे, या अल्लाह, मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूँ, तू भी इन दोनों से मोहब्बत रख, या इसी तरह के अल्फाज इरशाद फरमाए, कुछ इसी तरह के अल्फाज थे। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक आपने हजरत हसन के बारे में यह फरमाया, ए अल्लाह, मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इससे मोहब्बत फरमा, और जो इससे मोहब्बत रखे उससे भी मोहब्बत फरमा। बहुत बड़ी दुआ है हमारे हक में, बहुत बड़ी दुआ है। हाँ, अल्लाह अकबर। ये वही हदीस पाक है। अल्लाह अकबर। ये जरा सुनिएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु कैनका, कैनका, एक मिनट जरा मैं इस पर ये देखूं, कैनुका, कैनुका के बाजार की तरफ मेरे हाथ का सहारा लिए हुए तशरीफ ले गए, वहां का चक्कर लगाकर आप वापस घर तशरीफ ले आए और मस्जिद में तशरीफ फरमा हो गए, फरमाया, मेरा शहजादा कहाँ है, मेरे शहजादे को मेरे लिए बुलाओ। ये शहजादे का लफ्ज कहाँ है, उदउली लकाअन, ऐन लकाउन, शहजादा, देखा आपने, शहजादा कहाँ है। तो हजरत हसन आए, आपने अपने शहजादे को बहुत ज्यादा प्यार आया, यहाँ तक कि बैठे बैठे झपट कर उनको पकड़ लिया और दहन मुबारक उनके मुंह पे रख दिया, और फिर फरमाया, ए अल्लाह, मैं इससे प्यार करता हूँ, तू भी उससे प्यार कर, और उससे भी प्यार कर जो इससे प्यार करता है। आपने 3 मरतबा यूं फरमाया। हजरत अबू हुरैरा ने बयान किया, मैं जब भी हजरत हसन को देखता तो मेरी आंख बह पड़ती, या आंसू बहाती, या रो पड़ती। खयात को इन अल्फाज में शक है कि क्या फरमाया, तो वो रोने लगते थे हजरत हसन को देख के। अल्लाह अकबर। हजरत अली की शहादत के बाद खिताब फरमा रहे थे हजरत इमाम हसन बिन अली, तो कबीला अज़द के एक गंदमी रंग का तवील कामत शख्स खड़ा होगा और कहने लगा, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है कि आपने हजरत हसन को अपनी गोद में रखा हुआ था, और फरमा रहे थे, जो मुझसे मोहब्बत करता है उसको चाहिए कि वो इससे भी मोहब्बत करे, और जो यहाँ मौजूद है वो गायब को बता दे, और अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक वाजिब ना होता तो मैं तुम्हें कभी ये बात न बताता। देखा आपने, इनकी मोहब्बत जो है वो वाजिब कर दी है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे ऊपर। हजरत ज़ुहैर बिन अकमर बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, जो मुझसे मोहब्बत करता है उसे चाहिए कि वो इससे भी मोहब्बत करे जो इस मिंबर पर है, यानी हजरत हसन जो उस वक्त मिंबर पर खिताब फरमा रहे थे, बस जो हाजिर है वो गायब को बता दे, और अगर ये रसूलुल्लाह का फरमान ना होता तो मैं किसी को ये हदीस बयान न करता। वो दौर ही ऐसा था, वो बड़ा खतरनाक दौर था, बहुत खतरनाक दौर था। वहाँ कोई बात करता तो ये हसन बसरी के बारे में बताया था हुजूर शफी इस्लाम ने, कि उनका जो वो जब हदीस रिवायत करते हैं तो सुहाबी का नाम नहीं बताते थे, वो खुद ताबई हैं, तो वो सुहाबी का नाम नहीं बताते थे। हुजूर शफी इस्लाम ने फरमाया वो हजरत अली हैं, जैसे उन्होंने रिवायत किया, लेकिन वो नाम नहीं लेते थे। यही उनका, ये सहाबा कराम सारे, अबू हुरैरा भी ऐसे ही थे कि वो दरमियान में रहते थे। ये बड़े ही बदतमीज लोग थे, ये दूसरे उस तरफ जो थे, वो बहुत गालियां देते थे, बहुत तकलीफ पहुंचाते थे। तो वो सहाबी कह रहे हैं कि मैं ये न बताता, लेकिन ये वाजिब है मेरे ऊपर, ये बात पहुंचाना वाजिब है, तो मैं हक बात कह के रहूंगा कि इनकी मोहब्बत जो है, हजरत इमाम हसन की मोहब्बत है, वाजिब है हमारे ऊपर, इसलिए फरमा रहे हैं, बार बार फरमा रहे हैं। तो ये हदीस पाक बहुत ज्यादा, बहुत तवील है, और बहुत सारे सहाबा कराम ने इसको रिवायत किया। सैयदा आयशा से भी यही रिवायत है, आपने भी यही फरमाया कि हजरत हसन को पकड़ते और अपने सीने से लगा लेते और फरमाते, ए अल्लाह, बेशक ये मेरा बेटा है, तू इससे मोहब्बत फरमा, और उससे भी मोहब्बत फरमा जो इससे मोहब्बत करे। ये हदीस पाक बहुत ज्यादा जो है वो रिवायत है। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से भी रिवायत है, इतनी सारी अहादीस हैं
کہ کیا کیا جو ہے وہ کون کون سی حدیث ہم پڑھیں گے یہاں پہ۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی نا، قل لا اسألکم علیہ اجرا، کہ میں تم سے اس تبلیغ رسالت پر کوئی اجرت نہیں مانگتا، الا المودۃ فی القربى، مگر یہ میری قرابت ہے، اس سے محبت کرو۔ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ کی قرابت والے یہ لوگ کون ہیں جن کی محبت ہم پہ واجب کی گئی ہے؟ آپ نے فرمایا علی، فاطمہ اور ان کے دونوں بیٹے حسن اور حسین۔ اللہ اکبر۔ تو یہ واجب ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، اللہ نے اور رسول نے اس کو واجب کرا دیا ہے، ان دونوں کی محبت کو۔ ہم انہی کے سائے میں رہیں گے، انہی کے جھنڈے کے ساتھ رہیں گے، اور ہم انہی کے ساتھ رہیں گے، انہی کا دامن پکڑ کے رکھیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کے ہمراہ ایک دعوت پر کھانے کے لیے تشریف لے گئے حضرت یعلا عامری۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ ٹھہر گئے، عفان کہتے ہیں، وہیب نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے سامنے رک گئے اور دیکھا حضرت حسین وہاں بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں پکڑنا چاہا۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ بچے نے ادھر ادھر بھاگنا شروع کر دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ہنسانے لگے، یہاں تک کہ انہیں پکڑ لیا اور اپنا ایک ہاتھ ان کی گردن کے نیچے اور دوسرا ان کی توڑی کے نیچے رکھا اور اپنا منہ مبارک ان کے منہ مبارک پر رکھ کر بوسہ دیا اور فرمایا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، اللہ تعالیٰ اس سے محبت رکھتا ہے جو حسین سے محبت رکھتا ہے، حسین امتوں میں سے ایک امت ہے، ان نواسوں میں سے ایک نواسہ ہے۔ اس حدیث کو امام احمد نے، ترمذی نے، ابن ماجہ، ابن حبان، ابن ابی شیبہ نے روایت کیا ہے۔ کتنی پیاری حدیث پاک ہے، یہ بھی ہمارے حق میں خوشخبری ہے۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ پھر آپ نے ان سے بغدگیر ہو گئے اور ان کو بوسہ دیا اور فرمایا حسین مجھ سے ہے اور میں اس سے ہوں، اللہ تعالیٰ اس سے محبت رکھے جو حسنین سے محبت رکھے۔ حسن اور حسین نواسوں میں سے دو نواسے ہیں، یا امتوں میں سے دو امتیں ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ملا علی قاری ہمارے فقہ حنفی کے بہت بڑے امام ہیں، اور وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو فرمان ہے کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، قاضی ایاز فرماتے ہیں گویا آپ نے نور وحی سے جان لیا تھا کہ جو کچھ امام حسین اور لوگوں کے درمیان پیش آنے والا تھا، آپ نے خصوصی طور پر ان کا ذکر فرمایا اور آپ نے وضاحت فرما دی کہ وہ دونوں یعنی آپ اور امام حسن حسین ان کے ساتھ محبت کے واجب ہونے میں ہیں، اور ان سے روگردانی کرنے میں اور ان کے ساتھ جنگ کرنے کی حرمت میں ایک ہی شے ہے، یعنی آپ جو ہے وہ آپ نے حق اور باطل کو بالکل واضح فرما دیا، اور آپ نے اس بات پر اپنے اس قول کے ساتھ زور دیا اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرے جو حسین سے محبت کرتا ہے، لہٰذا بے شک حسین سے محبت رسول اللہ سے محبت ہے، اور رسول اللہ سے محبت اللہ تعالیٰ سے محبت ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ حدیث پاک سنیے گا ذرا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کربلا کا واقعہ کیسے جو ہے وہ بیان فرمایا احادیث میں۔ اس وقت حضرت ام سلمہ بیان کرتی ہے کہ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں تشریف فرما تھے، آپ نے فرمایا ابھی میرے پاس کوئی نہ آئے، میں نے دھیان تو رکھا مگر میری لا علمی میں حضرت حسین حجر مبارک میں داخل ہو گئے، پھر اچانک میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہچکی بند کر رونے کی آواز سنی، میں نے حجرہ مبارک میں جھانکا تو کیا دیکھتی ہوں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی گود مبارک میں ہیں، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی پیشانی مبارک پونچھ رہے ہیں اور ساتھ ہی رو بھی رہے ہیں۔ میں نے عرض کیا اللہ کی قسم مجھے ان کے اندر آنے کا پتہ ہی نہیں چلا۔ آپ نے فرمایا جبرائیل ہمارے ساتھ ابھی گھر میں موجود تھے، انہوں نے کہا آپ اس حسین سے محبت کرتے ہیں؟ میں نے کہا ہاں، ساری دنیا سے بڑھ کر اس سے محبت کرتا ہوں۔ جبرائیل نے کہا بے شک آپ کی امت اسے ایسی سرزمین پر شہید کرے گی جسے کربلا کہا جاتا ہے۔ جبرائیل اس سرزمین کی مٹی بھی لائے، پھر آپ نے وہ مٹی انہیں دکھائی، یعنی سید سلمہ کو دکھائی، ام سلمہ کو دکھائی۔ جب امام حسین کو شہادت کے وقت گھیرے میں لے لیا تو آپ یعنی امام علی مقام سے پوچھا یہ کون سی جگہ ہے؟ لوگوں نے کہا کربلا، تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول سچے ہیں، یہ واقعی کرب و بلا، دکھ اور آزمائش کی سرزمین ہے۔ اس حدیث کو امام احمد نے اپنے مسند میں، طبرانی نے انہی الفاظ کے ساتھ جو ہے وہ روایت کیا ہے۔ امام حیثمی نے فرمایا امام طبرانی نے اسے بہت سی آسانید سے روایت کیا ہے، ان میں سے ایک سند کے رجال ثقہ ہیں۔
یہ واقعہ کربلا ہے، جس کو انشاءاللہ کل ہم جو ہے وہ پڑھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، لیکن ابھی ہم جو ہے صرف ان کی جو ہے وہ تعریف پڑھ رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ یہ ایک طویل حدیث پاک ہے، میں ذرا ایک دوسری کتاب کی طرف جاؤں گا۔ یہ مرج البحرین اسی طرح کی احادیث کا مجموعہ ہے، یہ اربعین ہے، جو کہ حسنین، حسنین کا مطلب ہوتا ہے حسن اور حسین، جب دو ملتے ہیں تو حسنین کہا جاتا ہے، جیسے آپ مکہ اور مدینہ کے حرم کو حرمین کہتے ہیں، اسی طرح کی یہ جو ہے نا یہ مناقب ہے۔ اللؤلؤ مرجان سے مراد یہی ہے کہ اللؤلؤ مرجان جو ہے امام حسن اور حسین کے القاب ہیں جو قرآن مجید میں ذکر ہوئے ہیں، اللؤلؤ والمرجان، اور سورہ الرحمن کی تفسیر میں یہ درج ہے۔ یہ دیکھیں ذرا اس کے یہ جو فہرست ہے، ذرا اس کو دیکھیے گا تو پھر آپ کو یہ کتاب پڑھنا بہت اچھا لگے گا، بہت آسان ہو جائے گا آپ کے لیے، مطلب اسی کو پڑھیں گے تو یہ بھی کافی ہے ہمارے لیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے شہزادوں کے نام حسن اور حسین رکھنا، اس پہ آپ کو احادیث کا مجموعہ ملے گا کہ جو نام ہے حسن اور حسین، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خود رکھے ہیں۔ اور دوسری دیکھیں، دوسری فصل کیا ہے، چیپٹر کیا ہے، حسن اور حسین جنت کے ناموں میں سے دو نام ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے حجاب میں رکھا، اس پہ احادیث کو جمع کیا۔ پھر فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسنین کریمین میرے بیٹے ہیں۔ یہ بیٹے کا لفظ جو ہے یہ احادیث میں کہاں کہاں آیا ہے اس کا ذکر ہے۔ حسنین کریمین اہل بیت ہیں، یہ کہاں کہاں ذکر ہے اس کا بھی مجموعہ ہے پورا۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی حسنین کریمین کا نسب، ولی اور باپ ہیں، اس پہ پوری جو ہے نا پوری تفصیل ہے۔ اسی طرح حسنین کریمین علیہ السلام لوگوں میں سب سے بہتر نسب والے ہیں، ان کا نسب سب سے اعلیٰ نسب ہے، اس پہ احادیث کو جمع کیے۔ پھر اس کے بعد ہے حسنین کریمین ہی میرے گلشن دنیا کے پھول ہیں، یہ بھی اس پہ بھی احادیث کو جمع کیا ہے۔ اسی طرح حضرت حسنین کریمین کی کانوں میں آذان دینے کا جو واقعہ ہے، آپ کے عقیقہ کرنے کا جو واقعہ ہے، وہ یہاں احادیث میں یہاں جمع کر دیا گیا ہے کہ عقیقہ بھی آپ نے کیا، آذان بھی آپ نے دی، اور بھی اس کے ساتھ واقعہ جڑے ہوئے ہیں، وہ بھی یہاں ذکر ہیں۔ اور اسی طرح حسنین کریمین جو ہے وہ سراپا شبیہ مصطفیٰ تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حسنین کریمین وارثان اوصاف مصطفیٰ ہیں، یہ اس پہ احادیث کے پورے جمع کیا گیا ہے، مجموعہ ہے۔ حسنین کریمین جو ہے تمام جنتی جوانوں کے سردار ہیں، ان پہ تمام احادیث کو جمع کیا گیا ہے، یہ بہت ضروری ہے، اس کے بارے میں آپ کو الگ سے ایک کتاب دکھانے والا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے حسنین کریمین کو کمال تطہیر کی شان عظیم سے نواز دیا، یعنی تطہیر کا مطلب ہے صفائی ستھرائی۔ اللہ پاک نے حسنین کریمین کو خود صاف کیا ہے تمام تر جو ہے وہ آلودگیوں سے، تو اس کا ذکر ہوگا اس کتاب میں آخر میں۔ اسی طرح آپ نے فرمایا جو مجھ سے محبت کرتا ہے اس پر ان دونوں کی محبت واجب ہے، یہ اس پہ تمام حدیث کا مجموعہ جمع کیا گیا ہے۔ جس نے حسنین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے ان سے بغض کیا انہوں نے مجھ سے بغض کیا، جس نے حسنین سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی، اس پہ الگ سے مجموعہ ہے۔ فرمایا جس نے ان دونوں سے محبت کی وہ قیامت کے دن میرے ساتھ ہوگا، یہ بہت بڑی خوشخبری ہے۔ اسی طرح آپ نے فرمایا اے اللہ میں ان دونوں سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے محبت کر۔ پھر اس کے بعد فرمایا جس نے حسنین کریمین سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، جس نے حسنین سے بغض رکھا وہ اللہ کے ہاں مبغوض ہو گیا۔ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ جو ان سے عداوت رکھے، دشمنی رکھے، تو اس سے عداوت رکھ، اور جو ان سے دوستی رکھے تو ان سے دوستی رکھ۔ جس نے حسن اور حسین سے جنگ کی اس سے حضور نے اعلان جنگ فرما دیا، اس پہ پورا مجموعہ ہے احادیث کا۔ پھر آپ نے فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہو، یہ جملہ یعنی سارے صحابہ کرام کہتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور آپ نے فرمایا ان کے لیے فرمایا۔ حسنین کریمین کے رونے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہو گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم حسنین کریمین کی خاطر اپنی ممبر شریف سے نیچے اترے۔ حسنین کریمین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک چوستے تھے، حسنین کریمین علیہ السلام حضور کے شکم مبارک پر کھیلتے تھے۔ حسنین کریمین دوران نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک پر سوار ہو گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حسنین کریمین علیہ السلام سے فرمانا یہ دونوں کیسے اچھے سوار ہیں، سوار بھی تو دیکھو، وہ یہ بہت پیاری حدیث پاک۔ اسی طرح
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसनैन करीमैन की खातिर सजदों को लंबा कर लेते थे। नमाज को, जो अल्लाह की इबादत है, सजदों को तवील कर देते थे इनकी खातिर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों शहजादों को चादर के अंदर अपने जिस्म अतर से चिमटा लेते थे। हाँ, ये बहुत प्यारी हदीस। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो जन्नत में सबसे पहले दाखिल होंगे वो हसनैन करीमैन हैं। अल्लाह ताला का हसनैन करीमैन की मौजूदगी के जरिए जन्नत को आरास्ता करना। हसनैन करीमैन क़यामत के दिन अर्श इलाही के गुंबद के नीचे होंगे। हसनैन करीमैन क़यामत के दिन हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहेंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हसनैन करीमैन के लिए खुसूसी दम फरमाना, आप दम दम किया करते थे बच्चों को। आसमानी बिजली का हसनैन करीमैन के लिए रास्ता रोशन करना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिब्राइल का हसनैन करीमैन को दाद देना, तशजीह करना। उन वो आपस में लड़ रहे थे, वो कुश्ती हो रही थी उसमें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसनैन करीमैन का बोसा लेते थे। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुबाहला के वक़्त हसनैन करीमैन को अपने साथ ले गए। कुरान मजीद में बेटों का जिक्र है और आप इन दोनों को साथ ले गए थे। इसमें जो है वो सारा मजमुआ जमा कर दिया गया है। तो ये 40 जो है वो इस किताब में 40 चैप्टर्स हैं। हर एक जो है बहुत ज़रूरी है और हर एक के साथ आपको जो है हवाला जात मिलेंगे, हर एक के साथ। ये देख रहे हैं आप, पूरी पूरी लिस्ट है, ये देखें। इसलिए ये कमाल किस्म की जो है वो खिदमत है। और ये जो इस उम्मत में जो फितने हैं उन सब का जो है इससे कला कमा हो जाएगा। ये बहुत ज़रूरी है कि हम जो है ये पढ़े, ये हमारी ईमान का हिस्सा है। कैसे आप छोड़ सकते हैं इन अहादीस को, और लोगों को कैसे मना कर सकते हैं इन अहादीस से कि ये ना पढ़ें और शिया हो जाएंगे या फिर आप जो है वो गुमराह हो जाएंगे। बल्कि इनका ईमान ताज़ा होगा और वो कामिल ईमान वाले बन जाएंगे, क्योंकि जन्नत में हमने इन्हीं के पास जाना है। क्योंकि जन्नत के जो सरदार हैं वो हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन हैं। ये देखें, ये जो हदीस पाक है ना, कि हसन और हुसैन तमाम जन्नती जवानों के सरदार हैं। इस हदीस पाक को 101 तरीकों से बयान किया गया है, यानी इसनाद के साथ, शख्सियात की लड़ी के साथ 101 तरीके हैं इसके, तुर्क उसके रावियों के, इसको रिवायत करने वालों के। तो ये हदीस, इसको झुटलाया नहीं जा सकता। इसलिए जिसने जन्नत में जाना है और जिसका ईमान है कि उसने जन्नत में जाना है और जन्नत जाना चाहता है, तो वो अगर इमाम हसन और हुसैन से मुंह फेर के इनके दुश्मनों की तरफ जाएगा और उनके दिफा करेगा और उनकी वकालत करेगा और उनको बरी ज़िम्मा करार देगा और उनके सारे जुल्मों पे जो है वो पर्दा डालेगा, उनके गुनाहों पे पर्दा डालेगा, तो वो किस मुंह से फिर वो कल जाके जन्नत में इन सरदार के नीचे के, जिनके झंडे के नीचे खड़ा होगा। तो आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे कयामत में अगर मान गया। तो ये मान रखना है आपने आज। और वकालत जो हमें करनी है वो हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन आल की करनी है। और ये मजलूम भी है, इसलिए हमें जो है वो लाजमी इनका साथ देना है। अच्छा, ये बाकी जो किताबें हैं ये तो बाद में करेंगे, लेकिन ये एक तो ये किताब भी आपको भेज रहा हूँ, इसको पढ़ लें। वैसे देख लें, सिर्फ देखने के लिए, सिर्फ देख लें एक दफ़ा कि इनमें जो तुर्क बयान हुए हैं वो किस लेवल के हैं। इतने बड़े लेवल के, और इस पे इतना मुहक्किकीन ने काम भी किया है माशाल्लाह से। ये आप देख रहे हैं हदीस पाक जिक्र करके ना, ये हदीस पाक है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये हज़रत अबू सईद अल खुदरी रिवायत कर रहे हैं कि अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहल जन्ना, कि हसन और हुसैन जो हैं ये जन्नती नौजवानों के सरदार हैं दोनों। अब इसको कितने लोगों ने रिवायत किया आप देखेंगे तो हैरान हो जाएंगे कि ये 101 तुर्क बनते हैं, 101। इसी तरह जो सभी में आपको इनके दलाइल मिल जाएंगे, बहुत सारे सहाबा कराम, ये जो इनके जो है वो फ़ज़ाइल हैं, मनाकिब हैं, वो आपको मिलेंगे। एक और किताब है, ये वाली किताब बहुत ज़रूरी है, अगर आपको किसी को पढ़ानी भी है तो ये किताब ज़रूर पढ़ाएं किसी को, कि सही बुखारी और सही मुस्लिम में जो अहले बैत और पंचतन जिसको हम कहते हैं, पंचतन, इनके जो फ़ज़ाइल हैं, मनाकिब हैं, वो बयान हुए हैं। तो वो सारे के सारे यहाँ जमा कर दिए हैं बरकत के लिए। अरबाइन इसका नाम रखा है। और बहुत ही अथेंटिक मुस्तनद तरीन जो है वो अहादीस यहाँ जमा कर दी गई हैं। और आप यहाँ से इसको देख भी सकते हैं, फहरिस्त से भी आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या खूबसूरत जो है वो मजमुआ है ये वाला। सबसे पहले जो हज़रत अली शेर खुदा के जो हैं उनके मनाकिब हैं।
اس کے بعد سیدہ فاطمہ الزہرا کے ان کے اوصاف ہیں اور ان کے مناقب ہیں. اس کے بعد حسنین کریمین کے جو ہے ان کے جو ہے وہ مناقب بیان ہوئے ہیں. یہ سارے کے سارے نیچے تک آخر تک جو ہے وہ آپ کو بیان کیے گئے. یہ کوئی 100 صفحات کی کتاب ہوگی. آپ ضرور اس کو پڑھیے گا اور اس کو تحفے میں بھی دیجیے گا لوگوں کو. یہ بہت پیاری کتاب ہے, بہت ہی اتھینٹک کتاب ہے. میرے خیال ہے کافی ہیں اتنا ہمارا جو ہے وہ حصہ ڈالنا اس میں, کیونکہ یہ احادیث ہماری بار بار ویسے بھی ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں. لیکن یہ یقین رکھیں کہ یہ سارے کے سارے احادیث جو ہیں یہ کتب اہل سنت والجماعت میں شامل ہیں باقاعدہ سے, اور مستند ترین کتابیں ہیں ساری کی ساری. اور اس کو جمع کرنے کا یہ جو خدمت کی ہے جس نے اور یہ سعادت ملی ہے, وہ حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کو جو ہے یہ سہرا جاتا ہے کہ انہوں نے جو ہے شیعہ سنی کو جو ہے وہ جوڑا ہے اس سے. اور یہاں پہ آ کے جو ہے ہم سب جو ہے وہ اہل بیت سے محبت کرتے ہیں اور ہم سب ایک پیج پہ ہیں. اور ایسا نہیں ہے کہ محرم کے آتے ہی ہم لوگ جو ہیں وہ ہم لوگوں کو جو ہے منع کرنا شروع کر دیں کہ ذکر نہ کرے ورنہ تو بے دین ہو جائیں گے, گمراہ ہو جائیں گے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے, بلکہ ہم سب کو سنیوں کو چاہیے کہ ہم لوگ یہ جو اہل بیت ہیں ان کے فضائل لوگوں کو بیان کریں, محرم کے فضائل بیان کریں لوگوں کو, اور پھر خاص کر 10 محرم کے جو دن ہے اس کی فضیلت لوگوں کو بتائیں کہ آدم علیہ السلام سے لے کے کربلا کے دن تک کیا کیا اہم واقعات ہوئے ہیں. اور پھر کربلا کا واقعہ جو ہے اس کو تفصیل سے بیان کریں جیسے کہ ساری امت نے کیا ہے, ساری امت نے کیا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ بھی جو ہے اس کا اہتمام کریں اور خود کو بھی گمراہ ہونے سے بچائیں. اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ ہماری یہ بھی جو ہماری کاوش ہے خدمت ہے اس کو قبول فرمائے اور ہمیں انہی کے جو ہے وہ سایہ عاطفت میں رکھے, ان کی قربت میں رکھے, ان کا پڑوس عطا فرمائے, ان کی شفاعت عطا فرمائے, اور ان کے ہاتھ سے, ان کے مبارک ہاتھوں سے ہمیں کوثر کا جو جام ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں انہی کے جھنڈے کے نیچے رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں غیروں کے حوالے نہ کرے, نہ صرف ہمیں بلکہ ہماری اولاد کو بھی اللہ تعالیٰ اسی عقیدے پہ رکھے, انہی کے جھنڈے کے تلے, انہی کے لشکر میں رکھے, یہاں تک کہ حضرت امام مہدی وہ تشریف لے آئیں اور ہماری اولاد جو ہو وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ دجال کے خلاف جہاد کریں اور صحیح عقیدے پہ رہیں. اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے, خاتمہ بالایمان ہو. اللہ تعالیٰ سب کی خیر. سلامت رہیں آپ کل انشاءاللہ تعالیٰ ملاقات ہوگی. کل ضرور تشریف لائیے گا انشاءاللہ تعالیٰ. کل ہم چاہیں گے کہ کربلا کے واقعے کی کچھ چیزیں جو ہیں وہاں سے برکت کے لیے پڑھیں انشاءاللہ تعالیٰ. سلامت رہیں جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. وعلیکم السلام اللہ وعلیکم السلام.